बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, आज की टॉप स्टोरी और एक ही टॉप स्टोरी, पाकिस्तान के अंदर साइफर का मुअम्मा आखिरकार हल हो गया। आज मामलात दूध का दूध पानी की तरफ आ चुके हैं। सूरत हाल कुछ इस तरह से थी कुछ अरसे से कि साइफर के ऊपर बहुत सारे लोग यकीन कर रहे थे। जो बयानिया बनाया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से 27 मार्च को लहराए जाने वाला साइफर, जिसके अंदर कहा गया कि अमेरिका ने साजिश की है और अमेरिका साजिश करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को गिरा कर हुकूमत को तब्दील करना चाह रहा है, जिसको रजीम चेंज का नाम दिया गया। वो साइफर लहराने के बाद पूरी दुनिया के अंदर हलचल फैल गई कि क्या वाकई में अमेरिका पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत करने की कोशिश कर रहा है। आज आजम खान, जो कि साबिक प्राइम मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी रह चुके हैं और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, साबिक प्राइम मिनिस्टर और खुद की ज़ात, उनकी जो ज़ात है, वो तमाम के तमाम उनके जो डिसीजंस थे वो तकरीबन एक ही कंसिडर किए जाएं तो बेहतर होगा। याद रखिए कि ये साइफर जो 27 फरवरी को लहराया गया, आज के एतराफ़ से जो कि मैजिस्ट्रेट के सामने किया गया, उसकी डिटेल्स मैं आपको बताऊंगी। उसमें बड़े वाज़े तौर पर यह कह दिया है कि 8 मार्च को फॉरेन सेक्रेटरी ने आजम खान को यह बात बताई कि इस तरह का एक साइफर आया है। इससे पहले पता यह चला कि शाह महमूद कुरैशी, जो उस टाइम के फॉरेन मिनिस्टर थे, उन्होंने पहले ही उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर, चेयरमैन PTI को वो साइफर दे दिया है। उसके बाद गेम शुरू होती है इस नैरेटिव को बिल्ड करने की कि हुकूमत तो जा ही रही है हाथ से। मामलात को इंतखाबात, अर्ली इलेक्शंस की तरफ भी नहीं लेकर जाना, मामलात को उस तरफ लेकर जाना है जहां ये समझा जाए कि हुकूमत गिर नहीं रही। अपोजिशन से हाथ मिलाना तो दूर की बात करने को भी तैयार नहीं होना, लेकिन उसके बावजूद भी एक नैरेटिव बिल्ड करना है जिसकी बुनियाद के ऊपर पूरे के पूरे मुल्क की अवाम ये समझे कि किसी तरीके से भी PTI की हुकूमत गई नहीं है, अपनी कोताहियों की वजह से गिराई नहीं गई, या लोग जो उनसे इनहराफ कर गए उनकी वजह से साइड पर नहीं हुई, बल्कि एक बैरूनी साजिश की गई। आज की स्टेटमेंट के मुताबिक मैं आपके सामने रखूंगी कि आजम खान ने सेक्शन 164 ऑफ CRPC के तहत बयान दिया है। इस CRPC के बयान के मुताबिक अंडर सेक्शन 164 मैजिस्ट्रेट के सामने ये बयान देना होता है। मैजिस्ट्रेट अकेले में तमाम सवालात करते हैं और पूछते हैं कि किसी तरीके से कोई अंडर ड्यूरेस वाला मामला तो नहीं है। अगर किसी किस्म का दबाव है तो आपका बयान उस तरीके से रिकॉर्ड नहीं हो सकता। लेकिन आजम खान ने इस बात को इंश्योर कराया कि कोई ड्यूरेस नहीं है, कोई दबाव नहीं है, और वो तमाम चीज़ें सच बताने पर, सच उगलने पर आमादा हैं। याद रखिए कि आजम खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के तमाम फैसले एक ही तरीके से होते थे। यह बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोगों में मशहूर थी कि हुकूमत सिर्फ 3 लोग चला रहे हैं, चेयरमैन PTI, आजम खान और शहजाद अकबर। शहजाद अकबर तो फौरी तौर पर मसाइल देखते हुए मुल्क से फरार हो गए और आजम खान और साथ ही साथ चेयरमैन PTI इस टाइम पर मौजूद है। आजम खान ने साइफर को एक सोची समझी साजिश करार दे दिया है अपने इस बयान के अंदर, जो बयान रिकॉर्ड पे उन्होंने पेश किया है। साइफर के मामले पर तमाम काबीना अरकान को मुलव्विस किया गया और बताया गया कि साइफर को इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है, यानी नैरेटिव कैसे बिल्ड किया जा सकता है। चेयरमैन PTI ने साइफर मुझे 9 मार्च को जो है वो बेसिकली दिया और बाद में गुम कर दिया। मुझसे 9 मार्च को साइफर लेने के बाद गुम कर दिया। ये बहुत बड़ी चीज़ है। मना करने के बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने जो है वो सेक्रेटेरिएट मरासला ज़ाती मफाद के लिए लहराया और साथ ही साथ साइफर का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। साइफर को सिर्फ सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया। ये ड्रामा प्री प्लान बनाया गया था। चेयरमैन PTI ने हकायक को छुपा कर साइफर को झूठा बयानिया बनाने के अंदर इस्तेमाल किया। तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो तहरीक अदम एतमाद आई थी, उससे बचने के लिए साइफर को बैरूनी साजिश का रंग भी दिया गया। चेयरमैन PTI ने कहा कि साइफर को गलत रंग देकर अवाम का बयान बदल दूंगा। ये बात सिर्फ इनके बयान से साबित नहीं हो रही, बल्कि एक ऑडियो लीक है जो कि मैं आपको प्रोग्राम में आगे चल के सुनाऊंगी भी, उससे साबित होती है। मामलात अब काफ़ी गंभीर हो गए हैं। आजम खान के हवाले से भी बहुत सारे सवालात उठने लगे हैं। ये याद रखिए कि सेक्शन 164 के अंडर जो भी बयान दिया गया, वो बयान अदालत के अंदर एविडेंस के तौर पर, ठोस शवाहिद के तौर पर पेश किया जा सकता है। प्रोसिक्यूशन उसको एक ठोस सबूत के तौर पर पेश कर सकती है। यह भी याद रखिए कि वो मैजिस्ट्रेट जिनकी अदालत के अंदर ये बयान दिया गया, अदालत उनको भी कटहरे के अंदर विटनेस के तौर पर बुला सकती है।
اگر یہ تمام کا تمام بیان انڈر سیکشن 161 آف سی آر پی سی ہوتا جو کہ پولیس کے انڈر آتا ہے تو وہ کورٹ کے اندر ایڈمیسیبل ایویڈنس کے طور پر نہیں دیکھا جا سکتا تھا، لیکن یہ انڈر سیکشن 164 میجسٹریٹ کے سامنے بیان دیا گیا ایڈمیسیبل ایویڈنس ہے۔ میرے ساتھ جو مہمانان موجود ہیں آج کے پروگرام میں ان کا تعارف کرواؤں گی۔ بیرسٹر گوہر علی ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت شکریہ بیرسٹر صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا، اٹس اے پلیزر ہیونگ یو ان دی پروگرام۔ بہت سارے مواقعوں کے اوپر آپ پاکستان تحریک انصاف کو بھی ریپرزینٹ کرتے رہے ہیں۔ عامر الیاس رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر اینالسٹ اور صحافی ہیں، بہت شکریہ رانا صاحب آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا۔ عرفان قادر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، فارمر اٹارنی جنرل اور سینئر لائر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایسے بھی بھی رہ چکے، بہت شکریہ عرفان قادر صاحب آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا۔ گوہر علی صاحب سب سے پہلے میں آپ سے ہی سوال کرنا چاہوں گی کہ اس ٹائم پر یہ سائفر کو بنا کر دکھا کر لہرا کر ایک بیانیہ کریٹ کیا گیا، لیکن اب اعظم خان جن کو حکومت کا کرتا دھرتا سمجھا جاتا تھا، ایم این ایز ایم پی ایز بڑے تنگ تھے کہ صرف عمران خان، اعظم خان اور شہزاد اکبر کی حکومت ہے، باقی ایم این ایز ایم پی ایز کو کوئی نہیں پوچھتا۔ ایسی صورتحال میں ان کا بیان دے دینا، اپروور بن جانا کتنا بڑا دھچکا ہو سکتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں بصد احترام کے نہیں یہ کوئی دھچکا نہیں بن سکتا۔ بیسیکلی یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ سائپر کو کسی صورت بھی بنایا نہیں گیا تھا۔ سائپر ایک حقیقت تھا، سائپر ایک حقیقت ہے، کہاں سے آیا، کس پرپس کے لیے آیا، کس نے استعمال کیا، کس پہ ڈیمارچ کروایا، کیوں بنوایا گیا، سیکیورٹی کمیٹی نے اس پہ کیا کہا، منٹس میں کیا لکھا گیا، وہ ایک حقیقت ہے جو جا چکا ہے۔ اب آن نام کوئی نہ کوئی نیا تو لے کے آتا ہے۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ آج کی سٹیٹمنٹ کا، تو میں یہ کہوں کہ ان کی فیملی کی طرف سے تو پہلی بھی ایک رپورٹ رکھوائی گئی تھی کہ وہ گھر پہ موجود نہیں ہے، باہر ہے، اور اس کی جو کیس ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا تھا کہ وہ کس کے قبضے میں اور وہ کہاں پر موجود ہے، اس کو اپنی فیملی ممبر نے کہا تھا۔ یہ ایسی سٹیٹمنٹ کی لیگلی قانونی طور پر کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اگر 164 کی سٹیٹمنٹ ایسے سرکمسٹانسز میں ریکارڈ کی جائے کہ جو ریکارڈ کرنے والا ہے وہ خود چل کر کے جائے کہ میری یہ ورشن ہے اور کسی کے خلاف ہو، تو وہ ورشن تو ایکسپٹ ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی بندہ وہاں سے چل کر کے آتا ہے اور کسی کی کسٹڈی سے آتا ہے یا کسی کے انفلوئنس میں آتا ہے یا کسی کے کہنے پہ وہ سٹیٹمنٹ دیتا ہے، اس کا کوئی آئینی قانونی حیثیت نہیں ہوتا، چاہے جو بھی ہے۔ That is very interesting کیونکہ 15 جون کو اعظم خان صاحب کے لاپتہ ہونے کی خبر آئی تھی، 16 جون کو گمشدگی کی ایف آئی آر دائر کرائی گئی تھی کوسار تھانے کے اندر، 19 جون کو جو ہے وہ اعظم خان منظر عام پر آئے اور آنے کے بعد گمشدگی کی جو ایف آئی آر تھی وہ خارج کر دی گئی۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے گوہر صاحب اب تو یہ سمجھ آتی ہے، یعنی آج جب وہ سامنے آئے ہیں اور پتہ یہ چلا ہے کہ وہ اپنے دوست کے گھر پہ تھے، obviously نئی حکومت ہے، اس کے اندر گرفتاریوں کے ڈر، آپ کو یاد ہے کہ فواد حسن فواد کے ساتھ کیا ہوا تھا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں، تو خوف سے ڈر سے اگر کوئی دوست کے گھر چھپ جائے تو اس کو انڈر ڈیورس تو نہیں کہیں گے نا گوہر صاحب؟ دیکھیں اس کے کیس ہے وہ واقعی اگر کوئی بندہ چھپ جائے اور وہ کہتا ہے کہ میں چھپ گیا ہوں، اس نے یہ نہیں کہا ہے کہ میں کہیں چھپا ہوا تھا، اور اس کا کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج بھی پینڈنگ ہے اور اس کے فیملی ممبر پیش ہو رہے تھے اور عدالت نے اس کا وہ لیا ہوا تھا، ایک سب جوڈس میٹر تھا عدالت کی کورٹ میں، تو اس کو دوسرا والے کیسز کے ساتھ تو نہیں ایکویٹ کیا جا سکتا۔ جو بندہ خود اپنے ڈر کی وجہ سے کئی ہائیڈنگ میں چلا جائے اور وہ کہے کہ میں گرفتار نہ ہو جاؤں، لیکن جس کو آزادی کو طلب کیا جائے اور اس کے پاس باہر جانے کی گنجائش ہی نہ ہو، انلیس اینڈ انٹل وہ کوئی سٹیٹمنٹ دے دیں، تو ایسے سٹیٹمنٹ کو کہا جاتا ہے سٹیٹمنٹ انڈر ڈیورنس۔ لا میں اس کی کوئی لیگل وہ نہیں ہے، ویلیو نہیں ہے، نہ اس جو اپنے خلاف بیان دیتا ہے امپلیکیٹ کرتا ہے، عدالت اس کو بھی نہیں مانتی، اور عدالت اس کو بھی نہیں مانتی اگر وہ اس میں کسی اور کو امپلیکیٹ کرتا ہے۔ جو حقیقت پہ بات مبنی تھی وہ آ چکی ہے۔ اس میں تو اس نے کہا کہ یہ کہنا کہ جی یہ ڈرامہ ہے اور یہ نہیں ہے، یہ تو آل ٹوگیدر کنٹیکسٹ سے ڈفرنٹ ہے۔ حکومت چاہتی ہے کہ اس کو اپنے پرپس کے لیے استعمال کرے، دل خوش کرنے کے لیے، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اگر قانونی اور آئینی طریقے سے بھیجے تو یہ بالکل میں سمجھتا ہوں اس کی کوئی ویلیو نہیں۔ رائٹ، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اچھا عامر الیاس رانا صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی، عرفان قادر صاحب کی طرف بھی آؤں گی، لیکن پہلے مجھے بریک کی طرف جانا ہے۔ یہ ہم اعظم خان کی بات کر رہے ہیں، کسی عام ایم این اے ایم پی اے کی بات نہیں کر رہے۔ اعظم خان چیئرمین پی ٹی آئی کا حکومتی دور میں عکس سمجھے جاتے تھے، اس کے بارے میں بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. इरफान कादर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर लॉयर, फॉर्मर अटॉर्नी जनरल. इरफान कादर साहब, सबसे पहले तो बैरिस्टर गौहर अली से कह रहे थे कि ये जो अंडर ड्यूरस था ये स्टेटमेंट बेसिकली, चाहे सेक्शन 164 सीआरपीसी के तहत ही क्यों ना हो, वैसे तो मजिस्ट्रेट के साथ रिकॉर्ड किया हुआ बयान किसी भी तरीके से उसको क्वेश्चन इस सेंस में नहीं किया जा सकता कि इट्स एन एडमिसिबल एविडेंस इन द कोर्ट ऑफ लॉ. लेकिन ये वाला आपके ख्याल में उनका जो लॉजिक है कि ये अंडर ड्यूरस था इसीलिए ये एडमिसिबल एविडेंस नहीं हो सकता, या ये ठोस शवाहिद के तौर पर नहीं पेश किया जा सकता, आप इसको मानते हैं? नहीं, अंडर ड्यूरस वो कह रहे हैं ना, उनके पास क्या एविडेंस है कि ये अंडर ड्यूरस है, ये तो उनकी राय है ना. लेकिन उसके कोई रीजन होने चाहिए ना कि व्हाई इट इज अंडर ड्यूरस. राइट, रीजन तो कोई नजर नहीं आ रही है, लेकिन वो कह रहे हैं क्योंकि वो गायब हो गए थे, वो बाहर नहीं आ जा सकते थे, वो चल फिर नहीं सकते थे फ्रीली, तो इसलिए. नहीं, अब उनकी क्या हैसियत है, वो वादा माफ गुआ की हैसियत से अगर आते हैं सपोजिंग तो, और वो कोई इम्पोर्टेंट लिंक एस्टेब्लिश करेंगे ये सारे क्राइम में, तो वो बहुत अहम ये उनकी स्टेटमेंट होगी. खास तौर पे अगर इसकी फर्दर corroboration आ जाती है, बहुत सारे और फैक्ट्स थे जो कि यहाँ पे है भी, तो उन सबको देखते हुए फिर इस स्टेटमेंट की जो क्रेडिबिलिटी है या वो एविडेंशियरी वैल्यू है, वो फिर उसका जो वेटेज है वो फिर बनेगा ना जी. सारा कुछ सारे सर्कमस्टांसेस के साथ अगर corroboration भी हो जाएगी, ये स्टेटमेंट भी होगी, और स्टेटमेंट के बाद भी बहुत सारे फैक्ट्स अगर वो अनअर्थ कराने में वो मदद करते हैं, तो वो फैक्ट्स जो है वो कहते हैं कि विटनेसेस में लाए, पीपल में लाए, बट सर्कमस्टांसेस कैन नॉट. तो अगर वो सारे सर्कमस्टांसेस भी सामने आ जाते हैं तो देन इट विल बी क्वाइट एन अपहिल टास्क इनके लिए इस केस से यानी बच के निकलना. अच्छा इरफान कादर साहब, सर्कमस्टांसेस के अंदर एक चीज तो पहले सामने आ चुकी थी, एक ऑडियो लीक थी जो आजम खान साहब और चेयरमैन पीटीआई के दरमियान थी, जिसके अंदर यही बात हो रही थी कि अब अमेरिका का नाम लिए बगैर इस साइफर से खेलना है और एक नैरेटिव बिल्ड करना है. अब ये वादा माफ गवाह बन गए, यानी ये जो है वो अप्रूवर बन गए. अप्रूवर बनने के बाद ये सारी की सारी चीजें सामने आना शुरू हो गई हैं, और इसके अलावा बहुत सारे एविडेंस आएंगे. ये क्या स्टेट के खिलाफ साजिश समझी जा सकती है, एंड इसको किस कानून के तहत चेयरमैन पीटीआई को फिर ट्राई किया जाएगा? सबसे पहली बात तो ये है कि ये साइबर का जो सारी कहानी बनाई गई और जो कहा गया हम इससे खेलेंगे और खिलवाड़ करेंगे, सबसे पहली खेल तो इन्होंने ये खेली कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल तरीका था हुकूमत को हटाने का थ्रू वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस. इन्होंने उस पर वोटिंग रोक दी, और उस पे सुप्रीम कोर्ट को इनका जो इकदामात हैं उनको न सिर्फ कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार देना पड़ा, बल्कि कहा कि इन्होंने आइन से खिलवाड़ किया है. एक जज साहब के जो अल्फाज थे वो ये थे कि दे हैव प्लेड फ्रॉड अपॉन द कॉन्स्टिट्यूशन. तो कॉन्स्टिट्यूशन से खिलवाड़ करना तो मुतरादिफ है कॉन्स्टिट्यूशन को उठा के पटक देना, फेंक देना. उसमें तो फिर हाई ट्रीजन के प्रोविजंस भी अट्रैक्ट हो सकते हैं. जी हाँ, राइट. तो आर्टिकल 6 आपको लगता है कि इस तमाम सिचुएशन के अंदर आर्टिकल 6 के अंदर ट्राई किया जाएगा, और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 इरफान कादर साहब इधर लागू होगा या नहीं? देखें, जो मुकन्नना है उसको तोड़ दिया गया, यानी जो लॉ मेकिंग है उसको खत्म कर दिया गया, यानी असेंबली तोड़ दी गई, नेशनल असेंबली तोड़ दी गई, सदर को भी साथ मिला लिया गया. इस हद तक ये चले गए थे, और ये सारी बुनियाद जो थी यही साइफर था. तो ये सारी बुनियाद फिर उन्होंने पंजाब असेंबली की तरफ चल पड़े, फिर वो हमजा की गवर्नमेंट गिरा दी, और उसमें भी अगर कुछ लोग जो है नजर आता है कि वो उन्होंने कोई कॉन्स्टिट्यूशन से इनराफ किया है या कॉन्स्टिट्यूशन को अगर ट्विस्ट किया किसी ने, तो वो तमाम लोग जो सहूलतकार हैं वो भी फिर इसमें आएंगे. राइट. अच्छा इरफान कादर साहब, एक बात तो बड़ी वाज़ेह है कि चेयरमैन पीटीआई और आजम खान ये दोनों एक ही थे, इनके डिसीजंस एक ही थे. अब अगर वो सारी चीज़ें सामने आ रही हैं थ्रू आजम खान, तो फिर मुझे वो टाइम याद आता है जब भुट्टो के ज़माने के अंदर, जुल्फ़िकार भुट्टो के ज़माने में मसूद महमूद अप्रूवर बन गए थे, और उसके बाद क्या हुआ, दैट इज़ हिस्ट्री. क्या हिस्ट्री विल रिपीट इटसेल्फ एज ऑफ नाउ एज वी आर टॉकिंग? देखिए, भुट्टो केस में और इसमें बहुत फर्क है. उसमें ये था कि मसूद महमूद और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दरमियान लिंक उस तरह से कोई नहीं था, कोई सपोर्टिंग एविडेंस जो है उस पाए का नहीं था उसमें, और वो ज्यादातर वो सोल टेस्टिमनी पे रिलाई कर रहे थे. यहाँ पे तो बहुत सारे फैक्ट्स हैं जो ऑलरेडी ऑन रिकॉर्ड आ चुके हैं, जो मैंने आपसे भी जिक्र किया वो सारे फैक्ट्स का. तो इसलिए ये जो केस है ये
بھٹو کیس میں تو پھر بعد میں جسٹس نسیم حسن شاہ نے بھی آ کے کہہ دیا تھا کہ وہ فیصلہ غلط ہے. تو وہ جو بھٹو کیس ہے اس کا جتنا بھی فاؤنڈیشنز تھیں وہ سارا دھڑم سے گر گیا, اور وہاں پہ انہوں نے یہ کیا تھا کہ ایکسٹریم پینلٹی دے دی تھی آن دی سول ٹیسٹیمنی آف این اکمپلس, جو کہ انپریسیڈنٹڈ تھا دنیا کی یورسپروڈنس کی تاریخ میں. تو اس طرح کی چیز یہاں پہ فی الحال تو اس طرف تو کوئی اس طرح کی چیز تو کوئی کرنے نہیں جا رہا. اور پھر میں نے تو آپ سے پہلے ہی کہا ہے کہ اگر باقی ایویڈنس جو ہے سرکمسٹانشل اور جو بھی ڈاکیومنٹری ایویڈنس جو انرتھ ہوگا وہ ساری چیزیں, اور پھر جو ان کا سبسیکوینٹ کانڈکٹ ہے اس سارے کو جب اکٹھا کیا جائے گا تو پھر یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے اپروور کی اس کو اس تناظر میں دیکھا جائے گا, اس کو آئسولیشن میں نہیں دیکھا جائے گا. رائٹ. اچھا عرفان قادر صاحب, ایک تو یہ سائفر والا میٹر ہو گیا, اس کے اندر آبویسلی انہوں نے آفیشیل سیکرٹ ایک بڑی اہم منصب کے اوپر بیٹھے ہوئے اس کو لیک کرنے کی کوشش کی, کچھ پیسز ادھر ادھر تروڑ مڑوڑ کے ادھر دیے بھی, باقی کچھ لائیو, کچھ اپنے لوگوں کو بتایا, کچھ اپنے من پسند صحافیوں کو بلا کر بتایا, وہ سارے کام ہوتے رہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر اب یہ اعظم خان کا سٹیٹمنٹ آ جانا ہے اور 9 مئی کا واقعہ, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اعظم خان نے بھی جس طرح کہا کہ یہ سوچی سمجھی سازش ہے, پاکستان کا اس پوائنٹ کے اوپر ایک سینٹر آف گریوٹی ہے جس سے ہماری یونٹی بندھی ہوئی ہے, اور وہ اسٹیٹ آف پاکستان کا ایک اہم ادارہ آرمڈ فورسز ہے. اس تمام کے ذریعے ایک طرف تو سیاسی سسٹم کو رگڑنے کی کوشش کی, ساتھ ہی ساتھ آرمڈ فورسز کو بھی انوالو کرنے کی کوشش کی, یہ کہنے کی کوشش کی کہ شاید وہ کسی طریقے سے اس معاملے کے اندر انوالوڈ ہے ریجیم چینج کے اندر. ڈو یو تھنک سیاسی منظرنامے کو, حکومت کو, انسٹیٹیوشنز کے خلاف ایک سوچی سمجھی سازش جتنی بھی ہے یہ اب 9 مئی کے واقعے کے بعد, اعظم خان کے سٹیٹمنٹ کے بعد, یہ سرکمسٹانشل ایویڈنس بھی سارا اسی طرف پوائنٹ کر رہا ہے, اس کے اندر بھی کوئی ابہام رہتا ہے ابھی؟ یہ بڑا اسٹرانگ سرکمسٹانشل ایویڈنس ہے, کیونکہ ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس میں سب سے پہلی چیز جو لکھی ہوئی ہے جو کہ سب سے اوپر ہے وہ ہے کہ لائلٹی ٹو دا اسٹیٹ. اور لائلٹی ٹو دا اسٹیٹ جو ہے, ریاست کو جو لائلٹی ہے وہ جس طرح سے پامال کی گئی, یعنی کوئی 2-3 گھنٹے کے وقفے کے دوران تقریباً کوئی 2.5-3 ارب روپے کی املاک جو ہے ان کو نظر آتش کیا گیا, اور وہ ساری آپ کی ڈیفنس انسٹالیشنز تھی. اور وہ جو اٹیکس ہوئے انہوں نے جو کیے اس وقت, جو ہلڑ بازی کی, مسچف کیا, جو بھی کیا, وہ لاہور میں ہوا, وہ پنڈی میں ہوا, وہ پاکستان کے مختلف شہروں میں, میاں ویلی میں ہوا, اور ان جگہوں پہ ہوا جہاں کے ہماری آرم فورسز کی بڑی سینسٹیو انسٹالیشنز تھی. وہ کہ یہ 3 ارب کا نقصان یا 2.5 ارب کا نقصان ہوا, یہ اس سے بھی بہت زیادہ نقصان ہو سکتا تھا, ناٹ اونلی ان مانیٹری ٹرمز بٹ ان ٹرمز آف the security apparatus of پاکستان, جس میں کہ ہمارے بڑے جہاز بھی تھے بہت سارے, اور پھر بہت سارے ہماری ویپنری تھی, اور وہاں پہ بہت سارا فیول تھا, اور اگر اس فیول کو آگ لگ جاتی ہے اور پھر اس کے بعد وہاں پہ وہ جو سینسٹیو ڈیوائسز جو ہیں وہ ساتھ لگی ہوتی ہیں, ان کے ایکسپلوسو ڈیوائسز, اگر وہ بھی چل جاتی تو او جی ڈی کیمپ جو ہے وہ بھی پیچھے رہ جاتا ہے. اٹ واز سو سیریس. رائٹ. لیکن عرفان قادر صاحب, لاسٹلی ہم لوگوں نے پی ٹی آئی کے زمانے میں ٹی ٹی پی کے لوگوں کو ریپیٹریٹ کرنے کی کوشش بھی دیکھی, اور یقیناً وہ کوشش اب ایک بیک فائر ضرور کر رہی ہے پاکستان میں. کیا اس کو بھی سرکمسٹانشل ایویڈنس کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے؟ یہ سارا کچھ اکٹھا ہوگا, سارا کچھ اکٹھا کر کے دیکھنا پڑے گا نا جی. ہاں بالکل. رائٹ. عرفان قادر صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ. ابھی بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اس کے بعد ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. یہ تمام صورتحال جو سائفر والی ہوئی تھی, یہ تب ہوئی تھی جب ووٹ آف نو کانفیڈنس کی تحریک پارلیمنٹ کے اندر پیش کی جا رہی تھی. اسی حوالے سے اعظم خان اور چیئرمین پی ٹی آئی کے درمیان کچھ عرصے پہلے ایک آڈیو منظر عام پر آئی تھی اس بیان سے کچھ عرصے پہلے. ذرا سنیں کیا کہا تھا اس میں. اب ہم نے صرف کھیلنا, نام نہیں لینا امریکہ, بس صرف کھیلنا اس کے اوپر کہ یہ ڈیٹ پہلے سے تھی. آج نئی جو چیز آئے گی نا کہ وہ جو لیٹر, میں سوچ رہا تھا سائفر کا ایک میٹنگ میرے خیال ہے کر لیتے ہیں. دیکھیں
अगर आपको याद है ना तो उसमें आखिर में उस एम्बेसडर ने लिखा हुआ था कि डिमांड है तो अगर डिमांड नहीं भी देना, लेकिन एक इंटरनल मीटिंग कर मुझे मैंने रात को बड़ा सोचा इस पर, क्योंकि मुझे आपने कहा कि शायद इन्होंने उठाया ना, फिर मैंने सोचा कि ना हाउ टू कवर ऑल दिस, जो भी सुनाएंगे ना मेरे पास कॉपी और वो नहीं बदल दें, वो मैं मिनट्स में कर लूंगा कि फॉरेन मिनिस्टर ने यही चीजें सुना, फॉरेन सेक्रेटरी ने यही चीज सुना दी। इसमें ये एनालिसिस ये होगा कि ये इनडायरेक्ट थ्रेट है अगेंस्ट डिप्लोमेटिक, वो है डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में इसको थ्रेट कहते हैं। इन्होंने ये कि मस्टर्ड की चीजें वो देखें, मिनट्स तो फिर मेरे हाथ में है ना, वो करेंगे तो वी विल ड्राफ्ट द मिनट्स। तो किस किस को बुलाएं इसमें? शाह महमूद, आप में और सोहेब, ठीक है, पहले करते ताकि वो चीज रिकॉर्ड में आ जाए। अभी देखें आप ये ऑडियो आपके सामने है, यानी आजम खान और चेयरमैन पीटीआई दोनों ही इस मामले पे खेलने को पूरे तैयार थे। पूरी प्लानिंग हो रही थी कि किस किस को बुलाया जाए, कब मीटिंग की जाए, मीटिंग के अंदर क्या बात की जाए, किस तरीके से मामलात को आगे लेकर जाया जाए। तो आजम खान की बात को हल्का तो लिया नहीं जा सकता। सर्कमस्टेंशियल एविडेंस जिसके बारे में अभी थोड़ी देर पहले इरफान कादर साहब बात कर रहे थे, वो भी सारे इस तरफ पॉइंट करते हैं। नाउ व्हाट? लेकिन आमिर इलियास राना साहब, सवाल ये पैदा होता है कि चेयरमैन पीटीआई ने ये सब तब किया जब उनको नजर आ गया कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की तहरीक अब आगे बढ़ रही है और हुकूमत जाएगी ही जाएगी। अब उनके पास और बहुत सारे तरीके थे, वो इस्तीफा दे सकते थे, वो असेंबलियां तहलील कर सकते थे, वो अर्ली इंतखाबात के लिए अनाउंसमेंट कर सकते थे। उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया, क्योंकि जब हुकूमत जाती हुई नजर आए तो सियासी चाल चलना समझ आती है सियासी मुखालिफिन के खिलाफ। लेकिन क्या वजह हुई कि स्टेट के खिलाफ ही एक मुहिम हो गई? क्योंकि उसके बाद जो बैरूनी सतह के ऊपर पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं, दूसरे ममालिक के साथ डिप्लोमेटिक सतह के ऊपर जो ताल्लुकात हैं, वो अभी IMF के साथ हालिया डील के अंदर जितनी प्रॉब्लम्स हो रही थी उसमें भी बड़े वाज़े तौर पर नजर आ रहा था। देखिए, यही तो मसला है कि आप सियासी तौर पे जो मर्जी कीजिए अपने सियासी मुखालिफिन के साथ, और आप एक आधा बयान देते और जो सिक्योरिटी कमेटी में चीजें आई डिमार्च कर लिया, ठीक बात है, वो अब भी हुआ है, वो इंडिया के खिलाफ भी होता है, अमेरिका के खिलाफ भी होता है। इशू ये है कि आपकी जो अभी आपने ऑडियो सुनाई, मोबाइल ऑडियो, जिसको चैलेंज भी नहीं किया गया, और जो फिर एविडेंस अभी तक जो सामने आ रहा है आजम खान का बयान का, जो कि जाहिर है कि चाहे गौर साहब वकील होंगे वहां पे या जो भी पीटीआई की तरफ से चेयरमैन के वकील होंगे, 25 हो चुके, FIA ने उनको तलब कर लिया है, तीसरा नोटिस अदरवाइज हम वन कार्रवाई कर ले। तो अब ना तो आजम खान साहब का राना सदाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस आ चुकी है, सिर्फ बाखबर जराए की कहानी नहीं है। वो राना सदाउल्लाह ने जब बताया कि जी उनका ये एक वाली बयान है दफा 164 का, तो वो आजम खान जब सामने आएंगे वो कह सकते हैं मुझसे जबरदस्ती बयान लिया, तो बात खत्म हो जाएगी। लेकिन अगर वो उसको ऑन करेंगे और पीटीआई के चेयरमैन के वकील जाहिर है कि फिर उनके साथ जिरा में करेंगे, क्योंकि ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि एक बंदा गवाही दे रहा है, वादा माफ गवाह बन रहा है, या जो भी उसकी कानूनी पोजीशन होगी, क्योंकि ये जो आज के ये तो साथ नहीं थे उस वक्त, तो साथ तो आजम खान थे, शहजाद अकबर थे, काबीना के कुछ मेंबर्स होते थे जिनकी कुछ ऑडियो के अंदर आ रहा है कि तुम ये करो और हम खेलेंगे। तो बेसिकली पाकिस्तान के जो जितने डिप्लोमेट्स दुनिया भर में हैं वो डर गए कि यार हम अपनी गवर्नमेंट को जो भेजेंगे वो इस यकीन के साथ भेजा जाता है कि उसका सियासी तौर पे इस्तेमाल नहीं होगा, बल्कि सफारती लिहाज से जो भी फैसले होंगे वो उसी नॉर्म्स में रहते हुए, चाहे वो धमकी है, वो साजिश है, या जो कुछ भी कराएगा उसका जवाब दिया जाएगा, या फिर बाज़ाब्ता तौर पे वज़ीर ख़ारजा उसके ऊपर पब्लिक स्टेटमेंट दे देते। इसको तो बाकायदा प्लान किया गया, जलसे में लगाया गया। मेरे ख्याल में ये इसलिए मुश्किल काम होगा खान साहब के लिए, जहां उनके मिटने में आ रहे हैं, और ये एक बड़ा केस था जिसको खान साहब खुद जानबूझ के भुला चाह रहे थे, क्योंकि यहीं से उन्होंने पब्लिक में मकबूलियत हासिल की। जब वो हो गई तो अमेरिकन कांग्रेस में चले गए कि जनाब हमारे देखे ना, उनको लीडर को जो पाकिस्तान डायस्पोरा है उसने वहां पे राब्ते किए, बयान दिलवाए, कमीशन में गए, जो कुछ भी उनके साथ हो रहा है वो करें, लेकिन कोई पार्टी इस तरह के चेयरमैन बैठ के एक प्लान करता है। मैं अदम इत्मीनान में उनको यकीन हो रहा है, क्योंकि एक भी आई थी और में वो MNS की बात हो रही थी कि आपकी तरफ वापस आती हूं, 5 लोगों को लग जाएगा, वो भी एक ऑडियो आई थी कि जब जी मैं आपकी तरफ वापस आती हूँ। बैरिस्टर गौहर, यहाँ मसला है चेयरमैन पीटीआई वर्सेस द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर। चेयरमैन पीटीआई के तहत या तौर पर वो कोई भी सियासी चाल चलें वो बात अलग है, लेकिन उनका मनसब, उनकी इक़्तिदार की कुर्सी
اس بات کی غماز تھی کہ وہ اسٹیٹ آف پاکستان کے ہیڈ ہیں، اور اسٹیٹ آف پاکستان کسی بھی طرح کا کوئی آفیشیل میٹر پبلکلی اس طریقے سے اپنی سیاسی بڑھوتی کے لیے یا اپنی سیاسی استحکام کے لیے استعمال نہیں کیا کرتا ہے، which is exactly why Official Secrets Act 1923 ہمارے پاس موجود ہے، تاکہ کوئی بھی آفیشل چاہے وہ بیوروکریٹ ہو یا سیاستدان ہو وہ اپنی اس ذمہ داری سے انحراف نہ کرے۔ آپ کی نظر میں یہ جو سائفر والا معاملہ کیا گیا، بے شک اس کے اوپر این ایس سی کی سٹیٹمنٹ آئی، اور اس این ایس سی کی سٹیٹمنٹ میں I am reading this quote، کہا یہ گیا committee concluded that these communications accounted to blatant interference in internal affairs of Pakistan۔ اب انٹرنل افیئرز والا معاملہ تو اشرف غنی کی سٹیٹمنٹ پہ بھی تھا، بہت سارے انڈین ایشوز پہ بھی ہوتا ہے، بنگلہ دیش میں نریندر مودی نے بلوچستان کے حوالے سے سٹیٹمنٹ دی تھی، وہ بھی تھا، but that does not mean کہ یہ کسی طرح کا ریجیم چینج ہے یا پھر سازش ہے یا پھر امپورٹڈ گورنمنٹ ہے۔ اور اگر فار ایگزامپل ایسا تھا بھی تو پھر کیا ہوا کہ یہ سارا نیریٹو بلڈ کرنے کے بعد ریاست پاکستان کا امریکی ریاست یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے ساتھ تعلقات اور سارے ذیلی ادارے جو امریکہ کے انڈر ہیں، چاہے وہ اٹونومس ہوں لیکن کیونکہ پاور ہے تو انڈر ہیں، وہ سب کرنے کے بعد ان کے ساتھ ریلیشن خراب کرنے کے بعد یہ کہا گیا اب ہم امریکہ کا نام نہیں لیں گے، سائفر پرانی کہانی ہو گئی، اب ہم موو آن کریں گے۔ کیسے موو آن کریں گے؟ اسٹیٹ کا ریلیشن شپ تو خراب ہو گیا۔ دیکھیے سب سے پہلی بات ہے کہ لیٹ میک اٹ ویری سمپل، جس تک سائفر کا تعلق ہے، سائفر ایک حقیقت ہے، مانا گیا ہے، کمیٹی کے منٹس موجود ہیں، کیبنٹ کے منٹس موجود ہیں، لہرایا گیا، لیٹر لہرایا گیا، بالکل یہ ایسا ہی ہوتا ہے۔ دیکھیں جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ وہ چال چلا گیا، ہرگز نہیں چال چلا گیا، یہ تو موجودہ حکومت بھی ایڈمٹ کرے گی کہ کیسے طریقے سے ایم این ایز کو توڑا گیا، کیسے طریقے سے سندھ ہاؤس کو استعمال کیا گیا، کیسے طریقے سے ووٹ آف کانفیڈنس لایا گیا، اس کے پیچھے عوامل کیسے تھے، اور کیا یہ جو سائفر تھا یہ والا لیٹر قومی اسمبلی کے اندر نہیں دکھایا گیا تھا، کیا اس پہ ایک لیٹر نہیں بھیجا گیا تھا، کیا یہ چیف جسٹس صاحب کے پاس نہیں بھیجا گیا تھا؟ ان میں سے کسی نے بھی اس کو سازش قرار نہیں دیا، چیف جسٹس صاحب کو بھی کہتے رہے گوہر صاحب، بیرسٹر صاحب، چیف جسٹس صاحب کے پاس نہیں بھیجا گیا تھا، کیا یہ صدر کے نوٹس میں نہیں تھا، کیا یہ سب کے، اور جو دوسرے کہہ رہے ہیں اس پہ پی ٹی آئی نے خود کہا کہ اس پہ آپ کمیشن بنائے، اور یہ میٹر ابھی بھی ہائی کورٹ میں سب جوڈس ہے، اگر اسٹے ویکیٹ ہو جائے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ حکومت ہر طریقے سے انلیگل کام کر رہی ہے اور کہاں کہاں اپنے اس کے پیچھے چھپے گی، کبھی نو میں، کبھی سائفر، کبھی کوئی اور چیز، کبھی توشہ خانہ، کبھی ان کی پبلسٹی بڑھ نہیں رہی، الیکشن ان سے ہو نہیں رہا، عوام کو اس بات کو مائل نہیں کر سکتے کہ مہنگائی کہاں ہے، ڈالر کہاں پہ، بدامنی کتنی ہے، کبھی سائفر والا دکھایا، کبھی اسٹیٹمنٹ دکھائی، کبھی ایسی اسٹیٹمنٹ کی بھی کوئی وقت ہوتی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ یہ اسٹیٹمنٹ اگر اس نے دینا ہوتا تو یہ آج نہ دیتا، یہ اسٹیٹمنٹ وہ اپنی This is a very important question, Barrister صاحب, this is a very important question. آپ نے اسٹیٹمنٹ کی بات کی اعظم خان صاحب کی، ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ عدالت میں وہ آتے ہیں، پیش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں میری جو اسٹیٹمنٹ ہے 100% صحیح ہے، جس کے اوپر آپ شک کر رہے ہیں کہ نہیں یہ بعد میں پتہ چلے گا، لیکن اگر وہ آ کے کہتے ہیں میری اسٹیٹمنٹ 100% ٹھیک ہے تو پھر کیا؟ دیکھیے وہ اگر 100% کہتے ہیں کہ اسٹیٹمنٹ ہے، وہ ایکسکلپیٹری انکلپیٹری ہوتا ہے، اس کا ایک لیگل طریقہ کار ہے کہ وہ اسٹیٹمنٹ اس کے خلاف تو ہو سکتا ہے، وہ اگر خود اسٹیٹمنٹ دیتا ہے کہ میں نے ایسا کیا ہوا ہے تو کسی بھی اکیوزڈ کا دوسرے اکیوزڈ کے خلاف وہ اسٹیٹمنٹ قابل قبول نہیں ہے، اور اگر وہ کورٹ میں آ کے بھی خود کرتا ہے تو وہ لوازمات پورے نہیں ہوئے ہیں 164 کے اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کرنے کے۔ میں کل جا کر کی مرضی سے کہوں، میں زندگی سے جیسے بھی تنگ ہوں، میں جا کے کوئی اسٹیٹمنٹ لیتا ہوں، کوئی جرم اپنے ذمہ لیتا ہوں، عدالت ہے اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتی کہ یہ فری فیئر ہے اور اس سرکمسٹانسز سے نہیں ہے۔ ہوتے ہیں ایک لوگ ایسے ہوتے ہیں وہ انڈر پریشر انڈر ڈیوریس اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ وہ کورٹ میں کہہ بھی دیتا ہے، لیکن 2 مہینے سے 1 مہینے سے تو وہ اویلیبل نہیں تھے، کہاں سے آ کر کے یہ اسٹیٹمنٹ دی گئی؟ ایسی اسٹیٹمنٹ ہے، میں وسعت احترام کہتا ہوں اگر ایسی اسٹیٹمنٹ پہ ریلائی کیا جائے تو یہ ڈیو پروسیس آف لا کا سخت وائلیشن ہوگا، لوگوں کے فنڈامنٹل رائٹس بہت سخت افیکٹ ہوں گے۔ ہمیں یہ بات کے لیے آواز اٹھانی چاہیے کہ جو بھی آپ نے کارروائی کرنی ہے آئین اور قانون کے مطابق کرنی، اگر کرنی ہے سپریم کورٹ میں اپلیکیشن پینڈنگ ہے، جوڈیشل انکوائری کروا لیں، اگر کرنا ہے ہائی کورٹ میں جا کے یہ ریٹ پٹیشن جس پرپس کے لیے ہوا ہے اسٹے کو چھوڑیں،
उसको कंक्लूड करवा दें। ठीक हो गया। वैसे हाई वैसे वो कोर्ट के डिसाइड करवा दें। ठीक हो गया। वैसे वो जो है वो 15 जून को गायब हुए थे, 19 जुलाई को वो सामने आए, यानी आज। मुझे आमिर इलियास राणा साहब, लास्ट कमेंट, वो जो बैरिस्टर गौर साहब कह रहे हैं कि अंडर ड्यूरेस वाली स्टेटमेंट किस तरीके से अदालत के अंदर एडमिसिबल होगी, उसके ऊपर आपका कमेंट? आमिर इलियास राणा साहब, ठीक है, ठीक है, सही हो गया। आमिर इलियास राणा साहब से हम कनेक्ट नहीं हो पा रहे। बैरिस्टर गौहर अली साहब, बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। इरफान कादर साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने भी हमें ज्वाइन किया थ्रू आउट द शो। इसी के साथ हम प्रोग्राम को इख्तिताम की तरफ लेकर जाएंगे, लेकिन एक बात बड़ी वाज़ेह हो गई है कि अगर वाकई में सर्कमस्टेंशियल एविडेंस को देखा जाए, टीटीपी को रिपैट्रिएट करने से लेकर उसके बाद हुकूमत के अंदर होते हुए जब हुकूमत की पजीराई कम होती चली जा रही थी, पॉपुलैरिटी कम होती चली जा रही थी, तब एकदम से साइफर आया, साइफर के बाद पॉपुलैरिटी इंक्रीज हो गई, पॉपुलैरिटी के इंक्रीज के बाद नैरेटिव को आगे लेकर चले, बोला अमेरिका का नाम नहीं लेंगे, लेकिन स्लिप ऑफ टंग था या पता नहीं क्या था, उसके जरिए अमेरिका का नाम भी ले लिया गया। फिर उससे पहले IMF को शौकत तरीन साहब ने जो कॉल्स की, जो उनके जो मुख्तलिफ वुज़रा थे, जो सूबाई वुज़रा थे, उनके ज़रिए कहा कि लेटर्स लिखें, वो उसके बाद की सूरत हाल, और फिर IMF ने जिस तरीके से मामलात को तूल दी, और उसके बाद 9 मई का वाक़या और ऑडियोज़ वो तमाम जो कि साइफर के हवाले से सामने आ रही थी। नॉट जस्ट दैट, फॉरेन ऑफिस का अपना मौक़िफ़ और उन एम्बेसडर का अपना मौक़िफ़, जो एम्बेसडर उस टाइम पर अमेरिका में मौजूद थे, जो कि एक बड़े स्ट्रॉन्ग और प्रोफेशनल एम्बेसडर हैं, उनकी अपनी स्टेटमेंट्स को मिलाकर देखा जाए तो मामला बहुत अच्छा नहीं लगता। लेट्स सी व्हाट हैपेंस इन द फ्यूचर। एनीका निसार को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। नासिर।